बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी है, बहुत ही अहम स्टोरीज़ हैं। इतनी बड़ी ख़बर सिर्फ पाकिस्तान में हज़म हो सकती है। ये इतनी बड़ी ख़बर है कि ये ख़बर आपको हिला के रख देगी। और दूसरी ख़बर है कि JUIF यानी मौलाना साहब की जमात ने PTI से किसी किस्म का इत्तेहाद न करने का अब ऐलान कर दिया है। ऐसा क्यों हुआ है, इस पे बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटे का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। गर्मियाँ शदीद शुरू हो चुकी हैं उन इलाकों में, जौहर खुश्क हो चुके हैं। आप ऐसी प्यासी इंसानियत को पानी पिलाने का सबब बन रहे हैं जो इंसानियत जोड़ों वाला पानी पी रही है। बस ये आपको बताना ज़रूरी है, इसलिए कि आपको पता होना चाहिए कि पानी पिलाना वैसे ही कार सवाब है। आप दुनिया के किसी शहर में किसी प्यासे को पानी पिला दें, लेकिन अगर वो लोग जोड़ों वाला पानी पीने पे मजबूर हैं, वहाँ पर डबल सवाब है। वहाँ पे सवाब की कोई गिनती नहीं है, वहाँ पे सवाब का कोई अंदाज़ा नहीं है। उनके पास तो ये ऑप्शन ही नहीं होता। वैसे भी पानी आपको पता है कि बहुत सारे मसाइल हैं और पानी दुनिया का बहुत बड़ा मसला है, लेकिन वो लोग जो जोड़ों वाला गटरों वाला पानी वो खुशी से तो नहीं पी रहे होंगे, वो खुशी से तो उस पानी से वज़ू नहीं करते, वो खुशी से तो उस पानी से रोज़ा इफ्तार नहीं करते। लेकिन आपको ये ज़रूर बताना है कि आप उन लोगों को पानी पिला रहे हैं जहाँ पानी ऐसी सूरत हाल है। अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल और अपनी फैमिली की तरक्की के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए, प्यासों की प्यास बुझाइए। पोप फ्रांसिस इंतकाल कर गए हैं और अब नए पोप का इंतखाब होगा। पोप फ्रांसिस ने जब से ये गज़ा का ये मामला हुआ है तो उन्होंने वो उसकी भरपूर हिमायत की है। गज़ा की उस पर अक्सर व बेशतर तशवीश का इजहार किया है और हर बाशऊर इंसान ऐसी सूरत हाल को सपोर्ट कर ही नहीं सकता। अब बहुत सारे लोग मेरे समेत ये क्यूरियासिटी और ये बड़ा एक दिलचस्प सा मरला होता है पॉप के इंतखाब का, नए पॉप के इंतखाब का। और दुनिया भर से रहनुमाओं ने इजहार अफसोस भी किया है कि वो दार फ़ानी से कूच कर गए हैं। और पोप फ्रांसिस, पोप एक लक़ब है, एक खिताब है, एक ओहदे का नाम है। असल में कोई और नाम होता है। वक्ती तौर पे, फौरी तौर पे किसी को वो जो साथ होता है उसको पोप बना दिया जाता है। और दुनिया भर में जो जितने भी कार्डिनल्स होते हैं, यानी वो बिशप भी होते हैं बेसिकली, वो इकट्ठे होते हैं अब वेटिकन सिटी में और वो नए पोप का इंतखाब करते हैं। तकरीबन कोई 252 बताया जा रहा है, 252 कार्डिनल्स जो कि बिशप भी होते हैं, वो पूरी दुनिया में 252 हैं। और वो अब इकट्ठे होंगे वेटिकन सिटी में नए पोप के इंतखाब के लिए। वो तकरीबन दिनों नहीं, बाज़ औक़ात हफ्ते भी लग जाते हैं। तो वो हर रोज़ नए पोप का इंतखाब करते हैं और फिर उसके बाद वो जो बैलेट बॉक्स होता है उसको एक चिमनी में रख के जला दिया जाता है। अगर धुआं काला निकले तो वो कहते हैं पोप का इंतखाब नहीं हुआ, और अगर धुआं सफ़ेद निकले तो उनके अक़ीदे के मुताबिक वो कहते हैं पोप का इंतखाब हो गया। अब ये इंतखाब एक दिन भी हो सकता है, 4 दिन भी लग सकते हैं, 2 हफ्ते भी लग सकते हैं, 4 हफ्ते भी लग सकते हैं। ये लातीनी अमेरिका के पहले पोप थे, पोप फ्रांसिस। और फिर उस अब एशिया से होता है या गालिबन कोई स्याह फाम होता है, या बहुत सारे अब दौड़ में हैं। अब कौन कौन ये क्या होता है, इस हवाले से JUIF मैं उस बड़ी ख़बर पर आता हूँ। लेकिन ये बताता चलूँ कि JUIF ने अब बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया है कि हम इनके साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। अच्छा, उसमें बहुत सारी चीज़ें, उसमें बहुत सारी वजूहात हैं, उसमें बहुत सारी रीज़न्स हैं कि मौलाना साहब की जमात PTI के साथ इत्तेहाद करने के लिए क्यों तैयार नहीं है। उसमें एक तो ये है कि उनको पता चला कि ये विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं।
ادھر ہماری طرف بھی آ جاتے ہیں، ادھر کہیں دوسری طرف بھی چلے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر مولانا صاحب، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ساری بڑے گھر کی بھی کامیابی ہے کہ اب ان کو بھی پتہ ہے کہ جب مولانا صاحب ساتھ ہوئے تو پھر پرابلم بہت زیادہ بڑھ جائیں گی. پھر آپ کو پتہ وہ بڑے ڈسپلن لوگ ہیں، پھر ان کے بڑے پکے لوگ ہیں، ہزاروں لاکھوں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ ملین مارچ ان کے اگر وہ ساتھ ہو جاتے ہیں تو ادروائز یوتھیوں کو خیر ڈنڈا شنڈا لگے تو بھاگ جاتے ہیں اور وہ جمع ہی نہیں ہوتے کہیں پر. تو وہ ان کی پوری کوشش کہ کسی طریقے سے ہمارے ساتھ مولانا صاحب آ جائیں، انکنڈیشنل آ جائیں. ایسا ہوتا نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ادھر ہماری طرف آ جاتے ہیں، ادھر دوسری طرف بھاگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ اس وجہ سے بھی. اور دوسری بات وہ کہتے ہیں کہ جی ادھر مولانا صاحب کے پاس آتے ہیں، ادھر علی امین گنڈاپور مولانا صاحب کے خلاف بیانات دینا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اب سب سے بڑی وجہ جو سامنے آئی ہے، کچھ صحافیوں نے، صحافی ہیں مونا عالم صاحبہ، انہوں نے بھی انکشاف کیا ہے کہ جی اب مونا عالم صاحبہ نے بھی کہ وہ کوئی مولانا صاحب کی جماعت نے ان کو بڑا کیٹیگوریکلی بتا دیا ہے کہ بھائی اگر دھاندلی کی تحقیقات ہوں گی، نئے الیکشن کا مطالبہ ہوگا، تو پھر دھاندلی کی تحقیقات خیبر پختونخوا میں بھی ہوں گی. ایسا نہیں ہے کہ کڑوا کڑوا تھو تھو اور میٹھا میٹھا ہپ ہپ آپ کہیں پنجاب میں تو دھاندلی کی تحقیقات ہوں، سندھ میں تو ہوں، فیڈرل میں بھی ہوں، لیکن وہاں خیبر پختونخوا میں نہ ہو. ابھی آپ نے 2 روز پہلے سنا کہ کل پرسوں کی بات ہے کہ وہ NA-18 کا یعنی عمر ایوب صاحب کا جو حلقہ، وہاں پر جس طریقے سے وہ سٹے ہوا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اب وہ سٹے ختم ہو گیا ہے. اب عمر ایوب صاحب کا نہ سانس آتا ہے نہ جاتا ہے، حالانکہ وہ 81,000 کی ووٹ سے ہزار کی لیڈ سے وہ ووٹوں کی لیڈ سے وہ جیتے ہوئے ہیں. تو ان کو تو خدشہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن ان کو تو سٹے کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے. تو اب وہ جو بابر نواز صاحب تھے، وہ اپنا ان کے مقابلے میں بابر نواز صاحب ہیں، وہ PMLN کے، وہ انہوں نے کوئی 1,13,000 سم تھنگ ووٹ لیے تھے اور انہوں نے 1,94,000 سم تھنگ لیے تھے. تو پھر اس کا مطلب تو یہ ہے کہ 81,000 کی لیڈ ہونا یہ بہت بڑی لیڈ ہے. لیکن عمر ایوب صاحب کی نیندیں حرام ہوئی ہیں، تو کچھ تو چکر ہے نا. تو وہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب نے کہا ہے کہ جی ادھر بھی پھر دھاندلی کی تحقیقات ہوں اور جو ہماری سیٹیں ہڑپ کر گئے ہو نا وہ بھی پتہ چلنا چاہیے. اب یہ بڑی اب ان کو نا صاف سونگ گیا کہ یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. بھائی میں اس خبر پہ آتا ہوں. آپ یقین کیجئے اس خبر سے نہ بندہ کانپ کے رہ گیا ہے. میں آپ کو بتاؤں 67,000 انسان مسلمان پاکستانی وہ حج سے محروم ہو گئے ہیں. تقریباً اب چانسز مجھے نہیں لگتے، بہت ہی ختم. اگر کوئی سعودی عرب کو خصوصی مہربانی فرمائے تو ایک اور بات ہے. ایک تو وہ حج سے محروم ہو گئے ہیں اور ان کے اربوں روپے بھی ڈوبنے کا خدشہ ہے. 200 ارب روپے تھوڑی اماؤنٹ نہیں ہے، 200 ارب روپے ان کے ڈوب چکے ہیں تقریباً، یا ڈوبنے کا خدشہ ہے. حکومت کہہ رہی ہے یہ پرائیویٹ آپریٹرز جو ہیں ان پہ ڈال رہی ہے، جو پرائیویٹ آپریٹرز ہیں وہ حکومت پہ ڈال رہے ہیں. یہ جو نجی حج کرتے ہیں نا، یہ تو ایک تو ہوتا ہے حج جو کہ گورنمنٹ کراتی ہے اور گورنمنٹ خصوصی پیکیج کے تحت ہوتا ہے. تو 50% ہر دفعہ 1,79,000 کا کوٹا تھا اس دفعہ پاکستان کا، جس میں سے 50% تقریباً کوئی 90,000 وہ ان کو ملا پرائیویٹ آپریٹرز کو، نجی حج آپریٹر، جو بہت مہنگا حج ہوتا ہے. اور ظاہر ہے وہ امیر لوگ جاتے ہیں اور جو غریب ہوتے ہیں ان کو وہ گورنمنٹ سبسڈی دے کے وہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے کہ چلیں وہ بھی حج کر لیں. لیکن اب بات یہ ہے کہ جو لوگ امیر ہوں یا غریب ہوں، خانہ کعبہ دیکھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے ہر کسی کو، اور مسجد نبوی دیکھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے. وہاں مقدس زمین پر وہاں جانے کا بڑا شوق ہوتا ہے، اور لوگ اس کے لیے پتہ نہیں کیا
दसियों साल यकीन करें अशरों में अपनी रकम जमा करते हैं। हर बंदा को अरबपति नहीं होता, उस तरीके से वो बेचारे रकम जमा करते हैं और वो जोड़ते हैं पैसे, और फिर उसके बाद 67,000 लोग हज से महरूम हो गए हैं। ये किसकी गलती है ये अब अल्लाह बेहतर जानता है, या इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। वो जो प्राइवेट ऑपरेटर्स हैं वो अब बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, सिंध में भी, पंजाब में भी, इधर उधर भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, हर जगह पर, कि जी इनका कसूर है सरकार का, कि जब दाखिले हो रहे थे इन्होंने कहा पहले सरकारी दाखिले होंगे तो ख़त्म होंगे तो तब आपके शुरू होंगे, और तो जब शुरू हुए तो उधर सऊदीया ने कहा कि आप तो लेट हो गए। और वो कह रहे हैं कि सऊदी अरब ने 2-3 मरतबा रिमाइंड करवाया है कि आप लेट हो रहे हैं, आपकी एप्लीकेशंस रिजेक्ट हो जाएंगी, क्योंकि कोटे का तो पता था कि इनका इतना कोटा है और अभी तक जो दाखिले हुए हैं उनके इतने हुए हैं और टाइम है कोई नहीं, इन्होंने ये अब नहीं कर रहे। लेकिन दोनों हो सकता है दोनों तरफ से कोताही हुई हो। ये 200 अरब रुपए उनके पैसे अब सऊदीया पहुंच चुके हैं, लेकिन जब वो पहुंचे हैं तब तक लेट हो चुकी थी। 200 अरब रुपए कोई मामूली अमाउंट नहीं है। वो अमाउंट भी अब कैसे वापस आएगी अब इसका भी कोई पता नहीं है। वो अमाउंट भी फ़िलहाल डूब गई। और ये भी और बताया जा रहा है कि 13,000 लोग तो ऐसे हैं जिनका दाखिला हुआ ही नहीं है। 13,000। अब आप नालायकी देखें, अब इसमें से बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं बेचारे, वो भी अब ज़ाहिर है उन्हें अब आइंदा कोई एतमाद करेगा कि जी ओवरसीज़ पाकिस्तानी वो होता है ना कि जिनके इधर से रिश्तेदार जा रहे होते हैं, चलें जी हम भी यहीं से चले जाते हैं, या हम या वहाँ से आ जाते हैं, या इस तरीके से वो कोई सेटिंग बना लेते हैं। तो ये इंतहाई जुल्म है, ये इंतहाई दुख की बात है कि आप हर चीज़ को छोड़ दीजिए। भले कोई अरबपति हो, उसका एक दिल में एक तड़प होती है, और ये एक उसको वो अब पता नहीं कौन कौन किस किस के तरह की बातें करेंगे कि जनाब आपकी तो मंजूरी नहीं थी। वो अजीब होगा कि जी मेरी शायद मंजूरी नहीं थी, ये नहीं था, वो नहीं। लेकिन ये बहुत ही अफसोस का मकाम है कि वो हज से तकरीबन महरूम हो गए हैं। 67,000 लोग, 67,000, ये मामूली तादाद नहीं है, ये तकरीबन कोई 40% से अबव बनती है। तो ये और उनके पैसे भी डूब गए हैं बेचारों के। अब ये बहुत ही अफसोसनाक, किसी और मुल्क में ऐसा नहीं होता। तो थोड़े बहुत बंदे कहीं रह जाते हैं तो रह जाते हैं, अदरवाइज सवाल ही पैदा नहीं होता किसी और मुल्क में। ये पाकिस्तान में हो सकता है, और ऐसी खबर पाकिस्तान में हो सकती है और हजम भी हो सकती है। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और आर्मी चीफ से रिक्वेस्ट की है, और हो सकता है हमारे दोस्त हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब को कमाल दिखाएं। उनके वहाँ बहुत ही अच्छे ताल्लुकात हैं, इवन शाह सलमान साहब से भी, इवन जो है ना मोहम्मद बिन सलमान से भी, हर किसी से वो खसूसी। वो पहले भी वैसे पाकिस्तानियों के लिए जब इमरान खान साहब के दौर में ये भांड मारे गए थे, और वहाँ से पाकिस्तान अपना सऊदी अरब और यूएई से 50 लाख पाकिस्तानियों के वापस वहाँ से निकालने का खदशा पैदा हो गया था। मुझे ज़ाती तौर पे मालूम है वहाँ पे हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब गए थे, ज़ाहिर है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान की हिदायत पे गए थे। तो वहाँ पे उन्होंने बहुत ही जो है ना, मतलब उनको एक तो वो जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने और इमरान खान साहब ने जिस तरीके से वहाँ पर वो हर्जा सराई की थी, तो वो ज़ाहिर है उस वक़्त वो हुकूमत में थे, तो उन्होंने जो है ना वहाँ पर वो जाके उनको वो एक तरह से वो डैमेज कंट्रोल किया उनके बयानात का भी। और वो पाकिस्तानी जो 50 लाख पाकिस्तानी थे जिनके डिपोर्ट होने का खदशा पैदा हो गया था, उसको भी तो हो सकता है अब भी हाफिज़ ताहिर अशरफी साहब वहाँ जाएं रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत पर, और वहाँ कोई करें, कोई ऐसा मुआवजा हो जाए, कोई ऐसी कोई अल्लाह ताला की तरफ से करम नवाजी हो जाए कोई सऊदी अरब। क्योंकि वहाँ पर ना एक स्पेसिफिक पैटर्न है ना, जब आप उससे लेट हो जाते हैं तो फिर वो एप्लीकेशंस प्रोसेस नहीं हो सकती। हर किसी का अपना एक तरीका कार है ना, इनको बार बार रिमाइंडर आते रहे, लेकिन इन्होंने वो नहीं करवाई प्रोसेस। अब उसके बाद देखते हैं क्या होता है। हमारी दुआ है और अल्लाह करे कि इनका कोई अरेंजमेंट हो जाए।
کم از کم ان کے پیسے بیچاروں کے واپس آ جائیں. 200 ارب روپے کو معمولی اماؤنٹ تو نہیں ہے، وہ اماؤنٹ ڈوبنے کو ہے، اور ساتھ ہی وہ حج سے بھی محروم ہو گئے ہیں. السلام علیکم. آپ زی این نیوز کے پاکستانی اور اوورسیز پاکستانی ویورز کے تعاون سے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا صاف پانی محفوظ زندگی پروجیکٹ جاری و ساری ہے، جس میں خشک سالی، قلت آب اور بے آب علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی کی جا رہی ہے. آج بھی ایک بے آب علاقہ کی مسجد میں کرنل ریٹائرڈ این ڈی تنویر و بیگم گلفشاں تنویر صاحبہ کی طرف سے عطیہ کیا گیا ایک واٹر پروجیکٹ مکمل کیا گیا. خالق کائنات سے دعا گو ہیں کہ پاک اللہ اس عطیہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں اور عطیہ کنندگان کرنل صاحب اور ان کی بیگم کو سکھ صحت کے ساتھ طول عمر عطا فرمائیں. ان کی پوری فیملی پر خالق کائنات اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں. این ڈی تنویر صاحب و بیگم گلفشاں تنویر صاحبہ کو اللہ تبارک و تعالی ہر مصیبت، دکھ اور پریشانی سے محفوظ فرمائیں اور اپنے پاک حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے کریم اللہ کرنل صاحب کو مکمل صحت یابی عطا فرمائیں. کرنل ریٹائرڈ این ڈی تنویر بیگم گلفشاں، اللہ تعالیٰ آپ کو وسیع خیالات دے. آمین. اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں رحمت اور برکت دے. آمین. آپ نے ہمارے علاقے کا مسئلہ حل کر دیا. شکریہ ظفر انکل، شکریہ ظفر انکل. ہم آپ سے دعا کریں گے. ریٹائر کرنل این ڈی تنویر و بیگم گل افشاں تنویر، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں، کاروبار میں، رزق میں برکت اور وسعت عطا فرمائے. انہوں نے جو میٹھے پانی کا انتظام کیا ہے، پمپ لگوا دیا ہے، ٹینک بھی دیا ہے، بور بھی کروا دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عطا فرمائے اور ان کا بے حد شکر گزار ہیں ہم. اکثر احادیث کی تفسیر میں ہے کہ ضرورت مندوں کی مدد، معاونات، حاجات روائی اور دل جوئی کرنا اسلام کا بنیادی درس ہے. دوسروں کی مدد کرنے اور ان کے ساتھ تعاون کرنے اور ان کے لیے سہولیات فراہم کرنے کو دین اسلام نے اجر و ثواب کا باعث اور رب کریم کو راضی کرنے کا نسخہ بتایا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے نیک بندوں کو آباد رکھے جو دوسروں کے لیے درد دل رکھتے ہیں. آج کا یہ واٹر پروجیکٹ امت محمدیہ کا درد رکھنے والے کرنل ریٹائر این ڈی تنویر اور بیگم گل افشاں تنویر صاحبہ نے بے آب علاقے میں عوام الناس کی سہولت کے لیے عطیہ کیا ہے. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، ان کو رزق حلال مزید عطا فرمائے، ان کے اس عطیے کو قبول فرمائے. ریٹائر کرنل این ڈی تنویر و بیگم گل افشاں تنویر، اللہ پاک ان کی عمر دراز کرے، ان کی اولاد کی عمر دراز کرے، کوئی اس کا اجر عطا. ہمارے علاقے میں بہت زیادہ مشکلات تھی، ہم اس سے بہت زیادہ خوش ہیں. آپ جو نظام لگ گیا ہے ہم لوگوں کے لیے ہے، نمازیوں کے لیے بھی ہے، اور جو بھی استعمال کرے گا وہ استعمال کر سکتا ہے. آباب سینکڑوں بے آب علاقوں میں آپ احباب کے دیے گئے عطیات سے واٹر پروجیکٹ نصب ہو چکے ہیں، لیکن لاتعداد بے آب علاقوں میں بسنے والے لوگ ہماری اور آپ کی راہ دیکھ رہے ہیں. تو آئیں سب مل کر پیاسی خلق خدا تک صاف پانی کی فراہمی کو ممکن بنائیں.